अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर नवीद। प्रोग्राम आवाम की राय के साथ मैं हूं हाजिर। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं साईं हमाद रियाज साहब के साथ, जो कि यहाँ सजादा नशीन है दरबार गोरशाही के, और इनसे मिलते हैं। और सबसे पहले इनसे ये पूछते हैं कि अमन के हवाले से हमारी हुकूमत पाकिस्तान, हमारी पाक आर्मी, हमारी रेंजर्स को ऐसे क्या इक़दाम करने चाहिए कि हमारे पूरे मुल्क में अमन आ जाए। अगर अमन होगा तो खुशहाली आएगी। और सबसे बड़ी जो इस वक्त मेन मसला है हमारे पूरे मुल्क में, वो है अमन का ही। क्योंकि अगर अमन के बगैर कोई भी बिजनेस, कोई भी जिम्मेदारा, कोई चीज जो है ना वो नहीं चल सकती। दूसरा, टैक्सेस के हवाले से, कुछ बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से, कुछ यहाँ के जो मसाइल हैं उनके हवाले से, और सबसे बड़ी बात ये है कि यहाँ ये सजादा नशीन है दरबार गोरशाही के, तो इस हवाले से भी बातें करेंगे कि ये सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ, कैसे जा रहा है, कितने एक मुरीदैन हैं, इसके बारे में। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं साईं हमाद रियाज साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम साईं। साईं कैसे हैं आप? ठीक है साईं। साईं सबसे पहले तो मैं स्टार्ट यहाँ से लूंगा, क्योंकि अमन जो है हमारे मुल्क के लिए बहुत जरूरी है। अगर हमारे मुल्क में अमन होगा, खुशहाली आएगी। इस अमन को बरकरार रखने के लिए हमारी पाक आर्मी को, हमारी रेंजर्स को, हमारी हुकूमत पाकिस्तान को, खासतौर पे जो अब पीटीआई की हुकूमत आई है, उसको ऐसे क्या इक़दाम करने चाहिए कि जिससे हमारे पूरे मुल्क में अमन आ जाए? पहले तो आप तमाम जो टीम है इनको अस्सलाम वालेकुम। और आप जो एक काविश लेके चले हैं मुल्क पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से और एक अमन के हवाले से, इस पे मैं थोड़ी सी बात करता चलूँ कि साबका हुकूमतों ने दूसरे प्रोजेक्ट्स पे तो ध्यान दिया है, लेकिन इंतहा पसंदी के ऊपर कोई ख़ास इनको कामयाबी हासिल नहीं हुई है। अगर मौजूदा हुकूमत या मौजूदा इदारे इंतहा पसंदी के ऊपर कंट्रोल कर लें, इंतहा पसंदी फैलाने वाले वो इंतहा पसंद लोग अनासर जो हैं उन पे कंट्रोल करें, तो इस पे हम काबू पा सकते हैं। ये तमाम जितनी भी करप्शन है, जितनी भी फसाद है, उसकी जड़ जो इंतहा पसंदी है, वो मजहबी हो या सियासी हो या कौमी सतह पर हो या लसानी सतह पर हो। आप इंतहा पसंदी को कंट्रोल करें, इंतहा पसंद लोगों को कंट्रोल करें, तो इंशाल्लाह ये तमाम मामला बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। इसके बाद हम आ जाते हैं टैक्सेस पे से। साईं हमारी हुकूमत के पास जो टैक्स है, जो निज़ाम है, ख़ास तौर पे जिस तरह अदर कंट्रीज में निज़ाम है, अगर वो वहाँ पे 60% या 40% टैक्स देते हैं तो हुकूमत उसको 100% वापस भी लौटा के देती है। यहाँ पे ये सिस्टम राय नहीं है। 23 करोड़ आवाम है और लाखों में टैक्स देने वाले हैं। अगर हम लोग टैक्स नहीं देंगे तो हमारा मुल्क कैसे चलेगा? और हमारी हुकूमत को भी चाहिए कि इस टैक्स वाले निज़ाम में इस्लाह करनी चाहिए। आप क्या इसमें कहेंगे? असल में हमारा जो माशरा जो जिस तरह से डेवलप हुआ है, उस डेवलपमेंट में टैक्सेस को इतनी अहमियत नहीं दी जाती रही साबका हुकूमतों के अंदर। सही। और टैक्सेस के से हट के बचत के रास्ते इख्तियार किए गए। अगर मौजूदा हुकूमत ये इकदाम उठा रही है तो उसको सबसे पहले आवाम को अवेयरनेस पैदा करनी पड़ेगी कि आपके टैक्सेस से क्या क्या फ़ायदे हैं। आप टैक्स अदा करेंगे तो आपको क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। आप सबसे पहले आवाम को, इस हुकूमत को चाहिए कि टैक्सेस देने के बेनिफिट्स बताएं, क्योंकि लोग खौफ ज़्यादा हैं कि अगर हम फाइलर हो गए तो हमारी कौन सी चीज़ें वो एफपीआर की लिस्ट में आ जाएगी, फिर नैब पड़ जाएगी। ये सिलसिले लोगों के ज़हन में काफ़ी सारे हैं टैक्सेस के हवाले से जी। और जो आप छूट, जो एमनेस्टी स्कीम आप बड़ों के लिए निकाल रहे हैं, जो छोटे तबके के लोग हैं उनके लिए भी कोई स्कीम निकालें ताकि वो खुशी खुशी इस टैक्सेस का हिस्सा बने। अच्छा, लोड शेडिंग के हवाले से क्या आगे गया? बिजली की लोड शेडिंग वैसे की वैसे लेकर महंगाई का तरासर बढ़ गया, बिल बढ़ गए। खासतौर पे पीटीआई की हुकूमत के आने से और ज्यादा जो है ना महंगाई में एक इजाफा हुआ। अब पेट्रोल बम गिराया गया इसमें यकम को। बहुत सारे मसाइल का सामना है, खासतौर पे नीचे वाले तबके को। इसके लिए तो देखें ये है कि अगर लोड शेडिंग पाकिस्तान में है तो ये सिर्फ मैं समझता हूँ कि माहौलियाती जो हमारे पाकिस्तान में बारिशों का सिलसिला जो कम हुआ, एक इसकी वजह है कि हमारे डैम में पानी कम है, और दूसरी जो मेन वजह ये कि हमें कमों पे 50-60 साल के अंदर हमने कोई डैम मजीद नहीं बनाए। अगर हमारे पाकिस्तान में डैम बने होते, बादशाह डैम था, दरावत डैम था, कालाबाग डैम था, और मजीद जो छोटे छोटे दरिया सिंध पे 15-20 और डैम बन सकते थे छोटे छोटे, अगर वो बने हुए होते तो आज हमें पानी की किल्लत का और फिर बिजली की किल्लत का सामना ना करना पड़ता है। जहाँ तक बात है कि जो लोड शेडिंग है, तो हमने तो ये सुना है
کہ جہاں بجلی چوری ہوتی ہے وہاں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. تو آپ بجلی چوروں پہ ہاتھ ڈالیں, ان پہ نظر رکھیں. جب وہ چوری کرنا چھوڑیں گے تو آپ کے پاس وافر مقدار میں بجلی موجود ہوگی اور اس کا ریونیو موجود ہوگا اس پہ. سائیں یہ گور شاہی کا سلسلہ ہے آپ کا, آپ کو کیسے اس میں آنا ہوا؟ تھوڑا سا اس میں مجھے تفصیل بتائیں, یہ گور شاہی کا سلسلہ ہے کیا, تاکہ میں لوگوں کو یہ دکھا سکوں, بتا سکوں کہ یہ گور شاہی کا یہ سلسلہ ہے. ریاض احمد گور شاہی صاحب کا میں صاحبزادہ ہوں, اور آپ کا جو سلسلہ بڑا واضح ہے. یہ وہی سلسلہ جو سلطان اکبر رحمۃ اللہ علیہ کا تھا. آپ کا سلسلہ یہ تھا کہ ان دل کی خالی دھڑکنوں کو اللہ کی یاد میں لگا دیں, اللہ کی یاد میں. کیونکہ جس کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہوتا ہے شیطان اس پہ اٹیک کرتا ہے. جس دل میں اللہ کا نور نہیں ہوتا وہاں پہ بھی شیطان اپنا بسیرا کر لیتا ہے. جب شیطان بسیرا کرتا ہے تو آپ کو سنی شیعہ وہابی دیوبندی میں متفق کر لیتا ہے. جب آپ کے دل میں اللہ کا نور نہیں ہوتا تو آپ کو سندھی, مہاجر, پنجابی, پٹھان ان میں آپ کو الجھا دیتا ہے. لیکن جب اس دل میں اللہ کا نور ہوگا تو آپ کو نہ سنی کرے گا, نہ شیعہ کرے گا, نہ وہابی کرے گا, کسی فرقے سے کوئی تعلق نہیں ہوگا, تعلق نہیں ہوگا. وہ صرف امتی ہوگا, اور امتی کے لیے بشارت ہے کہ اس کا دل مومن ہوگا, اور مومنوں کے لیے بشارت ہے کہ وہ جنتی ہوں گے. تو اس لیے آپ کا سلسلہ یہی کہ اپنی خالی دل کی دھڑکنوں کو اللہ کے نور سے اجاگر کریں, تاکہ آپ رب کی پہچان کریں اور انسانیت کی طرف, بہتری کی طرف عمل کر سکیں. لاسٹ پہ حکومت پاکستان کو, خاص طور پہ جو پی ٹی آئی کی حکومت اس وقت چل رہی ہے, ہر آدمی یہی کہہ رہا ہے کہ ان ایکسپیرینس حکومت ہے. خان صاحب کو کرکٹ کا ایکسپیرینس ہے, لیکن انہوں نے 22-23 سال کوشش کی ہے سیاست میں آئے, ان ہوئے کہ میں ملک و قوم کی خدمت کر سکوں, لیکن ابھی تک وہ خدمت کا جذبہ جو ہے وہ نہیں نظر آ رہا, سوا ہماری خارجہ پالیسی کے, کہ ہماری خارجہ پالیسی تھوڑی سی اچھی ہوئی ہے. کیا میسج کنوے کرنا چاہتے ہیں خان صاحب کو؟ آپ کس نظر سے اس وقت پی ٹی آئی کو آپ سائن دیکھ رہے ہیں؟ میں اوور آل دیکھ رہا ہوں, میں صرف پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت ہے. میں پی ٹی آئی کے ساتھ جڑے مزید ادارے جو ہمارے لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں, ہمارے ایجنسی میں ان سب کو ایک پلیٹ فارم پہ دیکھ رہا ہوں اس وقت, کہ تمام ایک پلیٹ فارم پہ ہیں پاکستان کی سالمیت کے لیے, پاکستان کی بقا کے لیے. یہ اچھا عمل ہے کہ کافی ٹائم کے بعد پاکستان کے ادارے ایک جگہ اکٹھے ہوئے ہیں بشمول اسمبلیاں. تو اس کو فی الحال چلنے دیا جائے, اور جو سابقہ حکومتوں کی ناقص پالیسیوں نے جو پاکستان کو نقصان پہنچایا, اداروں کو نقصان پہنچایا, اس کو ڈیولپ ہونے میں, اس کو ریفل ہونے میں ٹائم لگے گا. تو اگر تھوڑا ٹائم گزرتا ہے تو انشاءاللہ بہتری کی امید ہے. بہت شکریہ سر آپ کا, ٹائم دینے کا بھی صحیح آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, تھے سعید حماد ریاض صاحب جو کہ سجادہ نشین ہے دربار گور شاہی کا. بڑی اچھی بات ہے کہ میں ان سے بہت متاثر ہوں, خاص طور پہ جب یہ سلسلے کی بات کرتے ہیں. انہوں نے سلسلے کی چیزیں میں بات کی ہے کہ کوئی کسی فرقے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, صرف اللہ سے لو لگانے کا تعلق ہے, کہ آپ اللہ سے جو ہے نا وہ لو لگائیں, اور کوئی تعلق نہیں ہے. اور خاص طور پہ امن کے حوالے سے جس طرح انہوں نے ذکر کیا کہ امن کو قائم کرنے کے لیے ہماری ایجنسی کو, ہمارے اداروں کو کیسے کام کرنا چاہیے, ہمارا نظام کیسے چلنا چاہیے, ٹیکسز کا کیسے نظام آنا چاہیے, یہ انہوں نے ہر چیز جو ہے نا واضح کر دی. اور خاص طور پر بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے کہنا تھا کہ انہوں نے تو سنا ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ صرف بجلی چوروں کے لیے ہے, تو مہربانی کر کے جہاں بجلی چوری ہو رہی ہے وہیں پہ یہ سارے سلسلے رکھے. آپ باقی جو عوام ہے اس کو جو ہے نا وہ تنگ نہ کیا جائے. آپ دیکھیں یہاں بھی میں پچھلے تقریباً 2 گھنٹے سے بیٹھا ہوں, لائٹ نہیں ہے, بل جو ہیں وہ اسی طرح آ رہے ہیں, مہنگے سے مہنگی بجلی جو ہے نا وہ ہمیں دی جا رہی ہے. برائے مہربانی, اور خان صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ اپنے وعدے پورے کریں, جس طرح انہوں نے وعدے کیے تھے کہ میں اتنی نوکریاں دوں گا, گھر دوں گا, میں سسٹم کو چینج کر دوں گا, کرپشن کا خاتمہ کر دوں گا, یہ ساری چیزیں ہیں. اور برائے مہربانی جو ہے نا خان صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اس پہ توجہ دیں, اور جس طرح کہ انہوں نے عوام کے ساتھ وعدے کیے تھے وہ پورے کریں. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان میں امن بھی ہوگا, خوشحالی بھی ہوگی, ترقی بھی پاکستان کرے گا, اور پاکستان میں دنیا میں ایک نام ہوگا. کیمرہ مین محسن خان کے ساتھ ڈاکٹر نوید, 72 نیوز.